अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमने उर्दू की ग्रामर शुरू की हुई है। सबसे पहले हम हरफ, लफ्ज़ यानी लफ्ज़ के बाद कलमा, मुहमल, इसम, ये सब कुछ पढ़ चुके हैं। कलमा के किस्में इसम, फ़ेल, हरफ, ये तीनों अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ हैं। इनके बारे में हमने तफसील से पढ़ा है। अब देखें, हम लोगों ने इसम की किस्में आगे पढ़नी है। इसम की किस्में हैं मानी के लिहाज से। मानी के लिहाज से इसम की किस्में सबसे पहले बनती हैं। इसम मारफा है और इसम नकरा है। इसम मारफा क्या है जी? इसम मारफा ख़ास चीज़, मारफा यानी ख़ास चीज़ को इसम मारफा कहते हैं। यानी कुरान पाक हम मुसलमानों की मजहबी किताब है, ये ख़ास किताब है, इसलिए इसको इसम मारफा कहा गया। फिर इसके बाद उसने अगली मिसाल दी है कि मेरी सुनहरी घड़ी बहुत खूबसूरत है। यानी बाकी घड़ियाँ भी हैं, लेकिन सुनहरी घड़ी का उसने ख़ास तौर पर ज़िक्र किया है कि ये जो है बहुत खूबसूरत है, ये बहुत कीमती है। ये सुनहरी घड़ी इसमें इसम मार्फ है। फिर उसके बाद मस्जिदें तो बाकी भी हैं। जो बासी मस्जिद, उसने एक मस्जिद का नाम मेंशन किया है, इसका मतलब है कि बासी मस्जिद है जो, ये इसम मारफा है। उसके बाद आगे चलें तो आगे केटू पहाड़, ये सिलसिला जो है वो बहुत ऊंचा है, ये बहुत बुलंद है। तो इसमें पहाड़ी सिलसिले केटू को उसने जो है मेंशन किया है। केटू जो है एक ख़ास पहाड़ का नाम है, ये इसम मारफा है। यानी इसम मारफा से मुराद किसी ख़ास जगह, शख्स या चीज़ का नाम है, जिसको इसम मारफा कहते हैं। उसके बाद आगे आएँ तो आगे इसम नकरा। इसम नकरा आम चीज़ का नाम, आम शख्स का नाम, आम जगह का नाम। जैसे देखें बच्चे, उसने कहा कि बारिश में नहाते हैं, तो बच्चे आम आम नाम। फिर मस्जिदें अल्लाह ताला का घर हैं, यानी इसमें किसी ख़ास मस्जिद का नाम नहीं लिया गया है, सारी मस्जिदों का जिक्र किया गया है। तो ये जो है इसम नकरा है, यानी आम नाम है, इसम नकरा है। फिर आगे पहाड़ों पर बर्फ़ जमी है, इसमें किसी ख़ास पहाड़ का नहीं, ऊपर ख़ास केटू पहाड़ का यानी नाम लिया गया, तो इसलिए ख़ास हो गया था। ये आम पहाड़ हैं, तो ये इसम नकरा है। फिर मैं रोज़ाना शहर जाता हूँ, अगर शहर का नाम लिखा होता तो फिर इसम मारफा होता, नाम नहीं है शहर का तो ये इसम नकरा। यानी इसम मारफा और इसम नकरा। आगे हमने इसम मारफा की इकसाम पढ़नी है। तो इसम मारफा की इकसाम देखते हैं। इसम मारफा की इकसाम कौन सी है? इसम मारफा की इकसाम आगे उसने बताया, इसम इलम है, इसम ज़मीर है, इसम मौसूल है, इसम इशारा है। तो इसम इलम जो पहला है, उसकी मिसाल जो उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि इसम इलम क्या है। तो इसम इलम की मिसालें हैं कि सबसे पहले ख़ताब, तहल्लुस, लक़ब, उर्फ़, कुनियत, ये इसकी किस्में हैं इसम इलम की। लेकिन नाज़रीन, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि इसम इलम की इकसाम, इसम इलम की इकसाम है जो ख़ताब पहले इसकी, फिर दूसरे नंबर के आपको बताया था तहल्लुस है, फिर लक़ब है, फिर उर्फ़ है, उर्फ़ के बाद आगे कुनियत आती है। अब इसकी ज़रा तफसील देखें कि जो है सबसे पहले ख़ताब क्या होता है। यानी ख़ताब ऐसा ख़ास नाम होता है जो किसी खूबी या अहलियत की वजह से हुकूमत वक्त या कौम जो है वो किसी ख़ास बंदे को देती है। यानी अगर कोई बंदा है, उसकी कौम जो है या उस वक़्त की जो हुकूमत है, वो अगर उसको कोई ख़ास उसकी खूबी है तो उसकी वजह से कर देती है। जैसे कायद-ए-आज़म एक आम इंसान थे, लेकिन जब उन्होंने पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद की तो उसकी कौम ने उन्हें ये खिताब दिया, यानी कायद-ए-आज़म का। इसी तरह अल्लामा इकबाल जो उन्होंने शायरी की अपनी कौम के लिए, तो उन्हें शायर मशरक़। फिर कायद मिल्लत लियाकत अली खां, फिर मादरे मिल्लत मिला मिस फातिमा जना को, उन्होंने अपने भाई के साथ मिलके पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा जद्दोजहद की। फिर खादम आला, यानी मुल्क का जो वज़ीर आला होता है वो खादम आला, उसको खिताब मिलता है। फिर उसके बाद इसी तरह रुस्तम पंजाब, यानी ये एक अवार्ड है जो बहादुर बंदे को, बहादुर से मुराद जो पहलवान बंदे को या उस मजबूत बंदे को दिया जाता है। फिर शमसुल उलमा, ये भी एक ख़ताब है। फिर सर का ख़ताब जो इनको अल्लामा इकबाल साहब को मिला था कौम की तरफ से। अगर दूसरे नंबर पे आएँ तो ये तहल्लुस, ये ऐसा मुख्तसर नाम होता है तहल्लुस जो शायर लोग जो हैं अपनी शायरी में इस्तेमाल करते हैं। नज़्मों और गज़लों के ख़ास तौर पे आखिरी जो शेर होता है उसमें वो इस्तेमाल करते हैं, तो वो तहल्लुस कहलाता है। ये सिर्फ शायरों के लिए इस्तेमाल होता है, ये कोई आम बंदे के लिए इस्तेमाल नहीं होता। जो लोग शायर होते हैं वो अपने नाम के लिए
اپنی شاعری میں آخر میں چھوٹا سا ایک نک نیم رکھتے ہیں جو اپنی شاعری میں استعمال کرتے ہیں. جیسے مرزا محمد غالب نے اپنا نام غالب رکھا تھا. حالی ان کا تخلص یہ مولانا الطاف حسین حالی کا تھا. اسی طرح علامہ اقبال کا تھا، محمد اقبال ان کا نام، اور اقبال یہ ساگر. پھر اسی طرح آتش، مولانا آتش، یہ انہوں نے جو اپنے شعروں میں استعمال کیے ہیں وہ یہ والے ہیں. تخلص صرف شاعری کے لیے استعمال ہوتا ہے. پھر آگے ناظرین دیکھیں لقب، یعنی ایسا خاص نام جو کسی خوبی، وصف یا اہلیت کے بنا پر، وصفی یعنی کسی ذاتی خوبی کی وجہ سے اگر کسی کو دیا جاتا ہے یا کسی کو ملتا ہے، یہ اس کے لیے ایک بہت بڑے آنر کی بات ہوتی ہے. یہ ہمارے زیادہ تر اسلام میں جو خاص کوالٹیز کے لوگ تھے ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو لقب ملا وہ ان کا اس میں ذکر ہے. یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ سچ بولتے تھے تو ان کے لیے صادق اور امین کا لقب مشہور تھا. ان کے اس وقت کے لوگوں نے انہیں ہمیشہ سچ بولنے والا اور امانت دار کہا تھا. اسی طرح کلیم اللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کلیم اللہ اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے بات چیت کرتے تھے براہ راست، اس لیے کلیم اللہ ان کا. پھر خلیل اللہ یہ حضرت ابراہیم جو کے لیے تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جو ہے وہ انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی تھی اور آگ میں کود پڑے تھے، یہ اس لیے حضرت ابراہیم کے لیے خلیل اللہ. اور روح اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہ یہ زندہ اللہ تعالیٰ کی طرف اٹھا لیے گئے تھے، یہ ان کی ایک وصف تھی، یہ ایک خوبی تھی جو اللہ کی طرف سے انہیں ملی تھی، تو یہ اس لیے. اسی طرح آگے دیکھیں ذبیح اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام جو تھے یہ اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے انہوں نے تیار کیا، تو اس کو ذبیح اللہ ان کو کہا جاتا ہے. اسی طرح سید الشہداء یعنی شہیدوں کے سردار، یہ کون ہے؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آگے اس کے بعد آتا ہے اگلا اسم. علم کی اگلی قسم آتی ہے عرف. عرف عام طور پہ یہ ماں باپ کی طرف سے بیٹی بیٹے کو یا اپنی فیملی کی طرف سے، خاندان کی طرف سے کسی نسبت کی وجہ سے دیا جاتا ہے. ایک تو یہ ہے، دوسرا یہ کہ لاڈ اور پیار کی وجہ سے بھی جو دیا جاتا ہے، یعنی والدین اگر محبت کرتے ہیں یا لاڈ کرتے ہیں یا نفرت کسی وجہ سے کسی بچے سے کی جاتی ہے تو اس کو جو نام دیا جاتا ہے وہ یہ ہے. جیسے مانی، عمران کو مانی کہنا، رضوان کو جانی کہنا، مٹھو، بھولا، یہ جو ہیں سارے پیار اور نفرت کے جو نام ہوتے ہیں یہ عرف ان کو کہا جاتا ہے. پھر اس سے آگے دیکھیں تو کنیت آ جاتی ہے. کنیت بھی یہ دیکھیں عرف کے بعد ہے کنیت. کنیت ایسا نام ہوتا ہے جو باپ، ماں، بیٹا یا بیٹی کی نسبت کی وجہ سے بولا جاتا ہے. یہ کنیت زیادہ تر عربی میں استعمال ہوتی ہے اور عربی بولنے والے یعنی آج کل پھر اس کا تھوڑا بہت رواج ہے، لیکن شروع میں عرب لوگ اپنی باپ کی طرف سے یا ماں کی طرف سے اولاد کو بلاتے تھے یا باپ کو اولاد کی وجہ سے جو بلاتے تھے. جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان کی ماں کی وجہ سے جو ہے پکارا جاتا تھا، بلایا جاتا تھا، تو وہ ابن مریم انہیں کہا جاتا تھا، یعنی مریم کا بیٹا. اسی طرح صدیق اکبر کے لیے ابو بکر کا جو استعمال ہوتا تھا یعنی بکریوں کو چرانے والا. اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ابن عفان یعنی عفان کے بیٹے. آگے چلے تھوڑا تو پھر آگے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو القاسم یعنی ان کے بیٹے کا نام قاسم تھا، تو یہ اس لیے ان کو ابو القاسم یعنی قاسم کے باپ. پھر اسی طرح عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ابن خطاب یعنی خطاب کے بیٹے. حضرت علی کے لیے ابو تراب یعنی مٹی کے باپ، یعنی مٹی پہ سونے والے یا لیٹنے والے. اسی طرح کلثوم اور یہ سارے جو اس طرح استعمال ہوتے ہیں. اور کلثوم، ابو ہریرہ، بنت زہرا، ابو حنیفہ وغیرہ یہ ساری کی ساری کنیت ہیں جو ہمارے اسلام میں زیادہ سے زیادہ استعمال ہوتی ہیں. تو یہ تھے اسم علم کے اسم علم کی قسمیں تھیں، یعنی سب سے پہلے خطاب، پھر تخلص، پھر لقب، پھر عرف، پھر کنیت. تو یہ جو ہم نے آپ